मफाहमत के बादशाह की सियासी जमातों को एक बार फिर मफाहमत की तजवीज़। सदर आसिफ अली जरदारी का इख्तलाफात मिल बैठकर हल करने का मशवरा। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब में कहा, मुल्क को बहरानों से निकालना होगा, मिलकर आगे बढ़ेंगे तो जमहूरियत मजबूत होगी। हमारे पास वक्त बहुत कम है, हमारा एजेंडा और ख्यालात ही पाकिस्तान को मजबूत बनाएंगे। सोचना होगा अपने मकासद, बयानिए और एजेंडे में किस चीज़ को तरजीह दे रहे हैं। हकीकी कोशिश करें तो सियासी पारे में कमी हो सकती है। हमें आवाम की तरजीहात को पूरा करना होगा। दहशतगर्द अनासर को ख़त्म करेंगे। अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर फख्र है जिन्होंने कौम के दिफा में कुर्बानियाँ दी। कश्मीरियों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन। भारत से आर्टिकल 370 वापस लेने का मुतालबा। But would also make energy more affordable for our people. Promoting girls' education and health, including programs to reduce maternal, maternal and enhance mother and child income. ऑपोजिशन ने जमशेद दस्ती की मदद से ऐवान में बाजा बजा दिया। सीटियां भी गूंजी। सदर की तकरीर के दौरान ऑपोजिशन का शदीद एहतजाज। गो जरदारी गो के नारे, स्पीकर डाइस का घेराव, वानी पीटीआई के पोस्टर लहरा दिए। बाजे की आवाज सुनकर सदर जरदारी बेसाख्ता मुस्कुरा दिए। एहतजाज के दौरान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के अरकान के एक दूसरे को धक्के। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और फैसल करीम कुंडी के दरमियान हाथापाई होते होते रह गई। आसिफ अली जरदारी ने पार्लिमानी तारीख रकम कर दी। पार्लियामान के मुश्तरका इजलास से 7वीं बार खिताब करने वाले पहले सदर बन गए। आज जरदारी को 21 तोपों की एहतजाज की सलामी पेश की है, जिसने जरदारी को भी मजबूर किया कि अपने स्पीच को अधूरा छोड़ के चला गया। जरदारी इस वक्त यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक नहीं है, वो एक पॉलिटिकल फिगर बन के रह गया है। ये लोग ओहदे बांटते हैं, ये उसकी जिम्मेदारी नहीं निभाते। जो सदर वो इलीगल है, गैर आईनी गैर कानूनी, स्पीकर गैर आईनी गैर कानूनी, डेप्यूटी स्पीकर गैर आईनी गैर कानूनी और वजीर आजम भी गैर आईनी गैर कानूनी। ऑपोजिशन ने सदर का पार्लियामेंट से खिताब गैर कानूनी करार दे दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने कहा, हमने 21 तोपों के एहतजाज की सलामी दी। आसिफ जरदारी को तकरीर अधूरी छोड़ने पर मजबूर किया। ये लोग आपस में ओहदे बांटते फिर रहे हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, ऐवान में कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। आइन और कानून के दायरे में रहकर अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। सदर मुमलिकत के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का खिताब में कई अहम शख्सियात गायब। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज पार्लियामेंट में न आईं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर भी गैर हाजिर रहे। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और अस्करी क़यादत भी मुश्तरका इजलास में शरीक न हुई। तहरीक लब्बैक के साथ मुआहिदा करने के बाद वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को दिखा दिया गया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का नया इंकशाफ। धरना कमीशन को बयान में कहा, फैजाबाद धरना मुआहिदे में फैज हमीद इसरार करके शामिल हुए। वजीर आजम ने मुआहिदा देखा तो एतराज़ किया। वजीर के इस्तीफा और फैज हमीद के मुआहिदे में नाम पर भी एतराज़ किया। शाहिद खाकान अब्बासी को बताया गया कि मुआहिदा तो हो चुका, दस्तखत भी हो गए, अब इससे पीछे नहीं हट सकते। कराची में हल्की बारिश के बाद मौसम खुशगवार। एम ए जिना रोड, शाह फैसल कॉलोनी, मलीर, सदर, गुलशन इकबाल में बूंदाबांदी। महकमे मौसमियात के मुताबिक मूसलाधार बारिशों का खतरा टल गया। दूसरी जानिब गलियात और हवेलियां में वक्फे से बारिश, गलियात में खून की लौट आई। रावलपिंडी में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में 20 अप्रैल तक बारिशों की पेशगोई। इस्लामाबाद में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। अदलिया में मुबैना मुदाखलत का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। हाई कोर्ट बार ने जजेस के खत की तहकीकात के लिए आईनी दरख्वास्त दायर कर दी।
اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے استدعا کی، عدالت ہائی کورٹ ججز کے خط کی روشنی میں شفاف تحقیقات کرائے، شفاف تحقیقات کے بعد عدلیہ کو نیچا دکھانے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ پاک فوج میں خود احتسابی کا عمل، ٹاپ سٹی معاملے میں فیض حمید کے خلاف سنگین الزامات پر تحقیقاتی کمیٹی بنا دی گئی، اعلیٰ سطح انکوائری کمیٹی کی سربراہی میجر جنرل کریں گے، خود احتسابی کا سلسلہ شروع کرتے ہوئے انکوائری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ بجلی صارفین پر اربوں روپے کا مزید بوجھ ڈالنے کی تیاری، تقسیم کار کمپنیز نے بجلی فی یونٹ 2 روپے 94 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست کر دی۔ نیپرا اضافے کی درخواست پر 26 اپریل کو سماعت کرے گا۔ اضافہ مارچ کی ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا ہے۔ محکمہ کی انیفیشنسیز کی وجہ سے ہماری اکانومی کافی سفر کاری ہے، اس کی معیشت کے اوپر سخت برے اثرات ہوتے ہیں، یہ افورڈ اب ہم نہیں کر سکتے۔ ہمیں اپنی سیاست، ہمیں اپنے ذاتی تعلقات، کسی ایکسیڈنٹ کا ہمارا رشتہ دار ہونا نہ ہونا، لائن مین سے لے کے اوپر چیف ایگزیکٹو تک، اس کا کوئی سپیس اور لحاظ نہیں ہے۔ وفاقی وزیر توانائی کا بھی اوور بلنگ کا اعتراف، اویس لغاری نے معیشت کی خرابی کا ملبہ بھی توانائی کے شعبے کی خراب کارکردگی کو قرار دے دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں وفاقی وزیر نے کہا، بجلی چوری کرنے والوں کا بوجھ برداشت نہیں کریں گے، کسی کو اوور بلنگ کی اجازت نہیں دیں گے، بجلی چوروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، جس نے جتنا احتجاج کرنا ہے کر لے، ہم پر چوں تک بھی نہیں دیں گے کی۔ دوسری جانب وزیر اعظم نے بجلی کے ترسیلی نظام اور تقسیم کار کمپنیوں کی بہتری کے لیے پلان بھی مانگ لیا۔ آرمی چیف سے ترکیہ کے چیف آف جنرل سٹاف کی ملاقات، دفاعی تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال، جنرل عاصم منیر کا مسلح افواج کے درمیان موجودہ فوجی تعاون آگے بڑھانے کی ضرورت پر زور، معزز مہمان نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستانی کوششوں کے ساتھ ساتھ دہشت گردی سے نمٹنے میں پاک فوج کے کردار کو سراہا۔ GHQ پہنچنے پر جنرل نتین گورک نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ ترکیہ کے چیف آف جنرل سٹاف نے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے بھی ملاقات کی۔ یہ فارم 47 والے یہ پاکستان کی قیادت کے اہل نہیں ہیں، یہ جعلی جمہوریت کے ذریعے سے آئے ہیں، یہ زبردستی مسلط کیے گئے ہیں، اور یہ جتنی جماعتیں بھی دھوکہ دے کر جال سازی سے ووٹوں کو تبدیل کر کے مسلط ہوئی ہیں، یہ ہماری قیادت نہیں ہو سکتی، اور ہم ان کے خلاف انشاءاللہ ایک بڑی تحریک لے کر چلیں گے انشاءاللہ۔ فارم 47 والے قیادت کے اہل نہیں، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے حلف اٹھاتے ہی حکومت کو نشانے پر لے لیا، جلد ہی تحریک چلانے کا اعلان، کہا 25 کروڑ عوام کے ساتھ الحاق کریں گے۔ حلف برداری کے بعد سراج الحق نے گلے لگایا تو آپ دیدہ ہو گئے۔ خواجہ سعد رفیق نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس سے پابندی ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ سابق وفاقی وزیر نے ایکس میں کہا، ایکس پر پابندی ختم کی جائے، نگران دور میں لگائی گئی پابندی کا کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، جگ ہسائی سے بچا جائے، سیاست کا مقابلہ صرف سیاست سے ہوگا۔ زر مبادلہ کے ذخائر مضبوط، ترسیلات زر اور برآمدات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ IMF مذاکرات کے دوران روپے کی قدر میں کمی کا کوئی امکان نہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا بلومبرگ کو انٹرویو، کہا عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ کی ورلڈ بینک کے ہیڈ کوارٹرز میں امریکی محکمہ خارجہ کے عہدیداران سے ملاقات، سرمایہ کاری کے مواقع کی نشاندہی۔
सस्ता नान और रोटी नहीं बेच सकते, तनूर मालिकान डट गए। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जुज़वी हड़ताल, शहरियों को मुश्किलात का सामना। इस्लामाबाद में ज़िलाई इंतज़ामिया के नान बाई एसोसिएशन से मुज़ाकरात कामयाब। लाहौर में कई तनूर बंद, रावलपिंडी में भी तनूर न खुल सके। तनूर मालिकान कहते हैं महंगा मैदा और आटा खरीद कर सस्ता नान और रोटी नहीं बेच सकते। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज बैसाखी की मुबारकबाद देने करतारपुर पहुंच गई। गंदम की कटाई का इफ्तिताह भी किया। तकरीब से खिताब में कहा, पंजाब की बेटी वज़ीर आला बनी तो भारतीय पंजाब में भी खुशियां मनाई गई। नवाज शरीफ कहते हैं हमसाये से लड़ाई नहीं करनी, दोस्ती और दिलों के दरवाजे खोलो। वज़ीर आला मरीम नवाज का पंजाब में स्पेशल अफराद के लिए हिम्मत कार्ड और बैतुल माल के तहत निगहबान कार्ड के इजरा का भी फैसला। स्पेशल अफराद का मुस्तनद डाटा मुरतब करने की हिदायत भी कर दी। नारोवाल में गाड़ी की टक्कर से बच्चे की हलाकत का नोटिस भी ले लिया। बुशरा बीबी की बनी गाला से अडयाला जेल मुंतकली की अदम पैरवी पर खारिज की गई दरख्वास्त दोबारा बहाल। अडयाला जेल मुंतकली का मरकजी केस पीर को समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, सब जेल के लवाजमात क्या हैं, आइंदा समाअत पर अदालत की मुआवनत की जाए। समाअत पीर तक मुलतवी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की हिदायत पर मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मुख्तलिफ अजला से 26 मनशियात फरोश गिरफ्तार। 18 किलो चर्स, 1 किलो के करीब आइस, मुसर सेहत गुटखा, मावा और दीगर मनशियात बरामद। सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन ने कहा, मनशियात फरोशों और स्मगलर्स को कानूनी गिरफ्त में लाएंगे। मनशियात की लानत के खात्मे और महफूज मुस्तकबिल यकीनी बनाने के लिए कोशिशें जारी रखी जाएंगी। कानून की हुक्मरानी बरकरार रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी।